मोहतरम सामीन, जब सूरत तहा में जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की बात शुरू से चली थी, जिसको दूसरे रुकू से हम आगे बढ़ा रहे हैं। पहले रुकू तक मैं कुछ गुजारिशें पेश कर चुका हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। ये सूरत तहा का दूसरा रुकू जो 25 नंबर आयत से शुरू होता है और ख़त्म होता है आयत नंबर 54 के ऊपर। इसमें पहले रुकू में रब ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को मदियन से वापस होते हैं गालिबन मिस्र की तरफ रास्ते में एक नूर दिखाया, जिसको मूसा ने नार समझा। ठीक है, अल्लाह ताला बड़ा कदरदान है, अपने बात पे इतना आता है। कुरान ने कहा कि व इन्नहु लहक़्क़ुन कअन्नकुम तंतिक़ून, जिस तरह कुरान ऐसा हक़ है जिस तरह तुम खुद बातें करते हो। तो मूसा ने उस नूर को नार समझा। तो जब अल्लाह के पास उस नार के हवाले से आया, इसे तो ख़बर नहीं थी कि मैं अंगारा लेने जाता हूँ, नबूवत मिल जाएगी। वहाँ जो पहुँचा तो अल्लाह ने मूसा से अपना तारफ़ करा के फरमाया कि मन बूर के मन फिन्नार, मूसा जो इस नार में हैं उनको उनके ऊपर बरकत की जाती है, उनको मुस्तहकम किया जाता है। तो नार में तो आदमी भस्म हो जाता है, लेकिन मूसा जो उसको नार समझ के आया था तो अल्लाह ने भी नार ही कहा, उसे ये नहीं बताया कि नूर है। था नूर। मूसा के ज़ुबान में अल्लाह ने उसके साथ बात की कि मूसा परेशान न हो जाए। आगे उसकी बात जब मूसा से तारफ़ करा के बताया कि मैं तुझे नबूवत दे रहा हूँ, जाओ फ़िरौन से अपनी ग़ुलाम कौम को आज़ाद कराओ, ये बात हो चुकी पहले रुकू में। अब ये दूसरे रुकू की बात है कि मूसा कहता है अल्लाह से पहले मेरे शर्त मान लो। वो शर्त क्या है? रब्बि इश्रह ली सदरी। ये इतना बड़ा काम, इतनी बड़े दुश्मन सख्त बादशाहत और उनका बड़ा यानी लश्कर, उनकी सारी कौम उनसे टक्कर खाना है। मुकाबले के लिए मेरे हौसले में कुछ इजाफ़ा होना चाहिए और मुझे समझना चाहिए कि इनकलाब किस तरह ला सकूँगा। ये दिल खोल करके मुझे ये फ़हम दे, अता दे, मैं अपने खुली हुई दिल से दुश्मन से लड़ूं। इसलिए मेरे सीने को खोल दे तो रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी। ये मुकाबला बड़ा सख्त है, इसको मेरे लिए आसान बना। इस टक्कर खाने में मुझे कोई दुश्वारी पेश ना आए। वहलुल उक़दतम मिन लिसानी, मैं बात करते करते कुछ बातें अपनी मुखातिब को नहीं समझा पाता। इसका सबब भी है कि कुछ उसके तवजीहात, एक तो मैं मिस्र से गैर हाज़िर रहा हूँ, पहले की बातें बाद की बातें मामलात कुछ ऐसे हैं जो मैं उससे टक्कर नहीं ले सकूँगा अपनी ज़ुबान के रवानी से। सो वहलुल उक़दतम मिन लिसानी, मेरी ज़ुबान पर जो गांठ है इसको खोल दे कि मैं अपने माफ़ी ज़मीर को पेश कर सकूँ, अगले को समझा सकूँ, जो यफ़क़हू क़ौली, मुखातिब मेरा मेरी बात को समझ जाए, इतनी मुझे सहूलत दी जाए। वजअल्ली वज़ीरम मिन अहली, ए अल्लाह मेरे अहल में से, मेरे ख़ानदान में से मुझे एक वज़ीर भी चाहिए। अकेला ये काम मैं सरअंजाम नहीं दे सकूँगा। हारून अख़ी, जो मेरा भाई हारून है, उसको वज़ारत में मुझे दे दे, मुझे सेकंड मैन करके दे दे और साथी नबी करके दे दे। उशदुद बिही अज़री, जिसके ज़रिए मैं मज़बूत करूँ अपने बोझ को
یعنی وہ میرا بوجھ اٹھانے میں وزیر بنے، ساتھی بنے، وہ اشرک فی امری، میرے سارے کاروبار نبوت میں میرا شریک بنے، ساتھی بنے، کہ نسبحک کثیرا، اس کی یہ مطالبہ میرا اس لیے ہے کہ تیرے احکامات کی تعمیل میں زیادہ سے زیادہ ہم جد و جہد کر سکیں، دونوں بھائی، دونوں نبی، دونوں اکٹھے ہو کر کے، وَنَذْكُرَكَ كَثِيرًا، تیرا ذکر بھی بہت سارا ہم کریں۔ وہ ذکر وہ خانقاہی نہیں، یہ انقلاب کا ذکر ہے، مردہ لوگوں کو زندہ کرنے والا ذکر ہے۔ فنا میں یہ بنی اسرائیل یعنی ڈوبے ہوئے ہیں، ان کو میدان میں لانے کا جو قانون ہے تیرا، وہ بھی زیادہ سے زیادہ ان کو ہم پڑھائیں، سمجھائیں، سکھائیں۔ اِنَّكَ كُنْتَ بِنَا بَصِيرًا، تو ہمیں دیکھنے والا ہے۔ یہ موسیٰ کی درخواست تھی، لسٹ تھی، مطالبات تھے۔ رب تعالیٰ جواب میں فرماتا ہے قد اوتیت سؤلک یا موسیٰ، موسیٰ تیرے سارے سوال قبول، تیرے سارے سوال منظور۔ ہارون وزیر ہو گیا، اب تو بات کرے گا، کھل کے بات کرے گا، تیرا مخالف، تیرا اندیا، تیرا معافی ضمیر سمجھ جائے گا۔ وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى، موسیٰ آج تیرے مطالبے منظور کر کے گویا کہ میں دوسری بار تیرے اوپر احسان کر رہا ہوں، تو پہلا احسان بھی سن لو۔ پہلے جو میں نے تیرے اوپر احسان کیا تھا وہ یہ ہے۔ موسیٰ اذا اوحینا الی امک ما یوحیٰ، جب میں نے وحی کی تیری ماں کی طرف جو وحی کی گئی تھی وہ کیا تھی؟ انقذفیہ فی التابوت، موسیٰ کی اماں بچے کو تابوت صندوق میں بند کر کے فقذفیہ فی الیم، پھر دریا میں پھینک دے، بچے کو صندوق میں بند کر کے دریا میں پھینک دے۔ فَلْيُلْقِهِ الْيَمُّ بِالسَّاحِلِ، پھر اس کو کندھی لگائے گا یہ دریا ساحل کے ساتھ، کنارے پہ دریا خود لے آئے گا، تو پھینک، دریا میرے حکم پر تیرے بچے کو بچائے گا، سنبھالے گا اور کنارے پر لائے گا۔ یاخذہ عدو لی و عدو لہ، پھر تیرے بچے کا دشمن، میرا دشمن، اس کو اٹھائے گا، گود میں لے گا، پالے گا۔ وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مُحَبَّةً مِّنِّي، موسیٰ جب صندوق سے نکال کر کے فرعون کی بیوی نے تجھے اٹھایا تو میں نے تیرے باڈی پہ، تیرے چہرے پہ اپنی محبت ڈال دی تھی، جو وَلِتُصْنَعَ عَلَىٰ عَيْنِي، جو بھی تجھے دیکھتا تھا تو پیار کرتا تھا، تجھے آنکھوں پہ اٹھاتا تھا، آنکھوں سے لگاتا تھا، یہ میں نے تیرے چہرے پہ اپنی طرف سے ایک اثر چھوڑا تھا، تیری شکل کا، صورت کا۔ اذ تمشی اختک، اس وقت کی بات یہ ہے کہ ماں نے تیری بہن کو بھیجا کہ جاؤ موسیٰ فرعون کے محل میں جاؤ، ان کو کہو اس بچے کی خدمت کے لیے کسی عورت کا پتہ میں دیتی ہوں، اس کو قبول کرو۔ اذ تمشی اختک، تیری بہن بھی اس صندوق کے ساتھ ساتھ جا رہی تھی۔ فتقول هل ادلکم علی من یکفر، وہ فرعونی اسٹاف کو کہتی، لوگوں کو کہتی کہ میں ایسی عورت کا پتہ بتاؤں جو اس کو کفالت کرے اس بچے کی۔ فرجعناک الی امک، موسیٰ اس طرح سے، اس بہانے سے ہم نے تجھے لوٹایا تیری ماں کے گود میں، کہ تقر عینھا، تاکہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہو، ولا تحزن، اور غمگین نہ ہو۔ وقتلت نفسا، موسیٰ تو جوان ہوا، پھر اپنی قوم کے لوگوں کی خبر گیری کے لیے رات کو نکل جاتا تھا، پھر وہاں تیری قوم کے ساتھ فرعون کا آدمی کوئی لڑ پڑا تھا، موسیٰ تو نے اپنی قوم والے کے بچانے کے لیے فرعون کے آدمی کو قتل کر دیا۔ فنجیناک من الغم، اس قتل کے پاداش میں جو تجھ پہ سزا آنی تھی ہم نے تجھے اس سے چھڑا لیا۔ وفتناک فتونا، اور ہم کئی آزمائشوں میں تجھے آزمایا۔ فلبثت سنین فی اہل مدین، کئی سال تو مدین والوں کے اندر بھی رہا۔
सुम्मा जेत अला कदर या मूसा, मूसा इन कुठालियों से पास करते करते हम तुझे यहाँ तक ले आए, अब इस पैमाने पर आ गया है कि तू ग़ुलामों को आज़ादी दिलाए। अब मूसा नबूवत के लायक होकर तू इस लेवल और सतह पर आ गया है कि तू फ़िरौन को यानी शिकस्त दे दे, उससे टक्कर खाए। वस्तना तो कल नफ्सी, मूसा मैंने बड़ी कारीगरी से, बड़े हुनर से तुझे अपने लिए बनाया है। ये अल्लाह का हुनर है। अल्लाह वस्तना तो कल नफ्सी, अल्लाह कहता है सनअत के साथ तुझे तैयार किया है, कारीगरी के साथ, हुनर के साथ तैयार किया है। तो अल्लाह का हुनर क्या है? अल्लाह का हुनर है ग़ुलामों को आज़ाद कराना। इज़हब अंत व अख़ूक बिआयाती, मूसा जाओ तू और तेरा भाई मेरी निशानी लेकर, वला तनिया फ़ी ज़िक्री, न कमी करना न कोताही करना मेरे कानून के अंदर जो मैंने तुझे कावानीन दिए हैं इनकलाब लाने के लिए। इज़हब इला फ़िरौन, दोनों भाई जाओ फ़िरौन की तरफ, इन्नहु तग़ा, वो बड़ा सरकश हो चुका है। फ़क़ूला लहू क़ौलन लय्यनन, हाँ जा तो रहे हो, है तो तुम्हारा दुश्मन, लेकिन कूला लहू कौलन लय्यनन, नरमी के साथ बात करना। वो अपनी जगह के जैसा भी है, लेकिन वो उसका तख्त है, उसकी हुकूमत है, हुक्मरानी है, बादशाही है। नरमी से बात करने से मकसद ये है लअल्लहु यतज़क्कर औ यख्शा, शायद तेरी बात पे अक्ल चलाए, गौर चलाए, समझे तेरी बात को, दावत को, और यख्शा या डर जाए, तेरे अंदाज़े गुफ्तगू से वो तुझसे मुतासर हो जाए। इसलिए मूसा ख्याल करना, उसको बात करते वक़्त उसके मजलिस के आदाब के अंदर लिहाज में रह कर के गुफ्तगू करना। काला मूसा हारून दोनों ने कहा, रब्बना इन्ना नखाफ, अल्लाह हम डर रहे हैं, डर रहे हैं अं यफ़रत अलैना, कि कहीं हमारे ऊपर ज़्यादती न करे, और अं यतग़ा, वो सरकश आदमी है, चढ़त न कर ले। काल फरमाया रब ताला ने, ला तख़ाफ़ा, डरो मत, इन्ननी माकुमा, मैं जो तुम्हारे साथ हूँ। अल्लाह फरमाता मैं जो तुम्हारे साथ हूँ, जाओ तो अस्मा व अरा, मैं तुम्हारे साथ हूँ, सब कुछ सुनता रहूँगा जो कार्रवाई होगी तुम्हारी और फ़िरौन के बीच की। व अरा, मैं देख भी रहा हूँगा, तुम कोई खुटका न करो। फ़ातिया फ़क़ूला इन्ना रसूला रब्बिक फ़अरसिल माना बनी इसराइल वला तुअज़्ज़िबहुम क़द जिअनाक बिआयतिन, वहाँ जाओ उसे कहो कि हम दोनों अल्लाह के रसूल हैं, जो अल्लाह तेरा रब है, उस रब के रसूल हैं। फिर हमारा मुतालबा है कि अरसल माना बनी इसराइल, हमारे साथ बनी इसराइल को छोड़ दे। वला तुअज़्ज़िब, इनको ग़ुलामी के अज़ाबों में, कुठालियों में तबाह न करो, सज़ा न दो। कद जिअनाक बिआयतिन, हम अपने मुतालबे के साथ, कद जिअनाक बिआयतिन मिन रब्बिक, हम अपने रब की तरफ से एक निशानी भी ले आए हैं। वस्सलाम अला मन इत्तबअल हुदा, सलामती उसके ऊपर होगी जो ताबेदारी करेगा हिदायत की। हिदायत की बात हम लाए हैं, ताबेदारी करोगे सलामत रहोगे, ताबेदारी नहीं करोगे तो तेरा भी खैर नहीं। इन्ना कद ऊहिया इलैना, हमारी तरफ वही की गई है अल्लाह की जानिब से। वो क्या है वही? अन्नल अज़ाब अला मन कज़्ज़ब व तवल्ला, किस अज़ाब अल्लाह की जानिब से उसके ऊपर आएगा जिसने झूठ कहा, तकज़ीब की अल्लाह के अहकाम की, कवानीन की, वतवल्ला, और उस पर अमल करने से पीठ फेर दी, उसके ऊपर अज़ाब आएगा। सो अब तू अपने लिए सोच कि हमारे जवाब में, इस दावत में तू क्या करता है। फिर फ़िरौन ने सवाल किया, फ़मर रब्बुकुमा या मूसा, ये घड़ी घड़ी रब कर रहे हो, मेरा रब, मेरा रब। वो कौन है रब मेरा? फ़मर रब्बुकुमा, तुम्हारा रब कौन सा है? मुझे जो ऐसे कर रहे हो कि तेरा भी रब, तो तुम्हारा रब कौन सा है? काल
کہا موسیٰ نے ربنا الذی آتا کل شیء خلقہ ثم ہدا، میرا رب وہ ہے جس نے ہر چیز کو تخلیق کیا ہے پھر اسے تخلیق کے بعد ہدایت بھی دی ہے، پیدا بھی کیا ہدایت بھی دی۔ قال فما بال القرون الاولیٰ، فرعون نے سوال کیا تو اگلے قوموں نسلوں اور انسانوں کا کیا ہوگا، ان کے بارے میں تو کیا کہتا ہے؟ قال علمها عند ربی فی کتاب لا یضل ربی ولا ینسیٰ، کہا موسیٰ نے کہ ان اگلے لوگوں کا علم میرے رب کے پاس ہے، فی کتاب ایسے کتاب میں ہے لا یضل ربی ولا ینسیٰ، اس کتاب کے قوانین کو اللہ تعالیٰ میرا رب جو ہے نہ ادھر ادھر کرتا ہے نہ بھولتا ہے، وہ محفوظ قانون ہے، مضبوط قانون ہے، وہ اللہ کے پاس ہیں۔ الذی جعل لکم الارض مہدا، جس رب نے بنایا تمہارے لیے دھرتی کو بچھونا، وسلک لکم فیہا سبلا، اور چارے بنائے، راستے بنائے اس زمین کے اندر، جس کے اندر انزل من السماء ماء، نازل کیا اپنے آسمان سے بادلوں سے پانی کو، فاخرجنا بھی ازواجا من نبات شتیٰ، پھر نکالے ہم نے اس زمین سے جوڑے نباتات کے، زراعت کے، کلو ورعوا انعامکم، اب اس نباتات سے جو زراعت پیدا ہوئی ہے کھاؤ تم بھی، ورعوا انعامکم، کھلاؤ اپنے چوپائے جانوروں کو، ان فی ذالک لآیات لأولی النہی، اس اللہ کے انداز یعنی تخلیق میں، اس اللہ کے انداز مردہ زمین سے کھیتی پیدا کرنے میں آیات نشانے ہیں، لأولی النہی، جو عقل مند لوگ ہیں ان کے لیے نشانے ہیں۔ سو یہ ثبوت ہے کہ میرا رب اس جہان کو چلا رہا ہے، جس کے لیے تو پوچھ رہا ہے کہ پہلے والے لوگوں کے لیے تم کیا کہتے ہو۔ سو وہ تو اللہ جانتا ہے، لیکن دنیا جو چل رہی ہے یہ میرے رب کی وجہ سے چل رہی ہے۔